बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर, एडवोकेट हाई कोर्ट। आज का जो हमारा टॉपिक है वो साइबर क्राइम के हवाले से है कि साइबर क्राइम्स हैं वो क्या होते हैं, और इसी तरह से द प्रिवेंशन ऑफ साइबर क्राइम एक्ट 2016 के हवाले से जो है वो बात होगी। दोस्तों, इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, मेरे दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी जो भी नई वीडियो है वो सबसे पहले जो है वो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, बात यूँ है कि साइबर क्राइम एक्ट जो है ये डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया, यानी जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहते हैं, ये दोनों को डील करता है। और इस हवाले से इसकी जो जो ऐसे क्राइम जो बजरिया फेसबुक होते हैं, बजरिया इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप हैं, ईमो के ज़रिए हैं, मैसेंजर के ज़रिए हैं, या फिर ऐसे हैं कि जो आप किसी को वॉइस मैसेज करते हैं। और इस हवाले से जो क्राइम है जो सोशल मीडिया के हवाले से, इसी तरह टीवी पे या इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कोई ऐसी खबरें आती हैं तो उनकी प्रिवेंशन के लिए कोई गलत खबर किसी के बारे में, किसी की कोई डिफेमेशन के हवाले से, या किसी को कोई इस खबर या फिर ऐसे मैसेज की वजह से कोई अपना कोई ज़हनी तौर पर या माली तौर पर या फिर उसको मेंटली टार्चर होता है, तो उस इसको रोकने के लिए जो है ये साइबर क्राइम जो है ये बना है। और इसमें जितने भी सोशल मीडिया के जो सोर्सेज हैं, जो फोरम हैं, जैसे ट्विटर है, ईमेल है, मैसेजेस हैं, सारे के सारे शेयर करना, लिंक करना, कमेंट्स करना, लाइक डिसलाइक व्यूज़ वगैरह जो है वो सब में आता है। दोस्तों, इसमें जो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई शख्स कोई ऐसे कमेंट्स करता है किसी अपना डायग्राम के फ़ोटो पे, या किसी शख्स की किसी भी को अपना फ़ोटो पे, या किसी मैटर पे भी कोई ऐसे कमेंट्स करता है जो वल्गर किस्म के हैं, जिससे उसकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरू होती है, या डिफेमेशन के हवाले से इस तरह से, या फिर उसको कोई कारोबारी नुकसान होता है, या उसकी जो है वो साख मुतासर होती है। तो ऐसे जो कमेंट्स हैं, कोई बंदा वल्गर कमेंट्स करता है, किसी को गालियाँ देता है, और इस तरह के मामलात को रोकने के लिए जो एक्ट जो है प्रिवेंशन ऑफ साइबर क्राइम एक्ट 2016 जो है वो वजूद में आया है। और इसमें मैं जो पहले बता चुका हूँ कि इसमें जो भी मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह के कमेंट्स आते हैं किसी की इजाज़त के बगैर, जैसे किसी की फ़ोटो अपलोड कर देना, किसी की गलत फ़ोटो लगा देना, किसी को गलत ईमेल भेजना, किसी को गलत वीडियो भेजना, और इसी तरह से किसी को ऐसे मवाद भेजना जो कानून के मुताबिक दुरुस्त नहीं है, और किसी शख्स की इजाज़त के बगैर उसकी वीडियो, उसकी फ़ोटो अपलोड करना, या उसकी किसी फ़ोटो पे गलत कमेंट्स करना, सारा का सारा जो है ये जो साइबर क्राइम एक्ट 2016 है वो डील करता है। और ऐसे लोग जो इस तरह के क्राइम या जुर्म करते हैं, और इसी तरह से इंटरनेट पे साइट बनाना, ईमेल बनाना, व्हाट्सएप ग्रुप बनाना, इस तरह से व्हाट्सएप या फिर ईमो वगैरह पे जो है लोग कारोबार करते हैं, किसी को धोखा देना, किसी से पैसे वसूल करना, या उसको गलत चीज़ भेज देना, किसी से असल चीज़ की रकम वसूल करना बजरिया नेट, इंटरनेट, बजरिया फेसबुक या बजरिया व्हाट्सएप या इलेक्ट्रॉनिक के हवाले से उस पर सेल परचेज़ करना कोई चीज़, और इसी तरह से कोई किसी से धोखा करना, फ्रॉड करना, ये सारे का सारा जो है इसी प्रिवेंशन एक्ट 2016 के अंडर आता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर कोई शख्स मुतासर होता है साइबर क्राइम के हवाले से, और वो सबसे पहले तो ये है कि वो कंप्लेन कहाँ करेगा। दोस्तों, हम इसमें जो है वो कंप्लेंट के हवाले से आपको बताते चलें कि साइबर क्राइम जो है वो FIA के अंडर आता है। FIA की जो जहाँ पे पाकिस्तान यानी सॉरी पंजाब में जो तकरीबन 15 विंग जो हैं वो बने हुए हैं जो इन क्राइम्स यानी साइबर क्राइम को डील करते हैं। और FIA के हवाले से अगर कोई बंदा कंप्लेन करता है तो सबसे पहले तो ये है कि वो बजरिया एप्लीकेशन जो है वो बज़ाते खुद वहाँ पे जाए, एप्लीकेशन दे, और सारा का सारा जो वाक़यात हुए हैं, जैसा भी मामला है, जो भी मवाद है उसके पास, वो उनको दे। और इस तरह से वो एप्लीकेशन के साथ एक एफिडेविट लगाएगा जिसमें उसकी जो है वो एविडेंस होगी, एफिडेविट होगा कि वो जो लिख रहा है वो सच है, इसमें कोई जो है वो गलत बयानी नहीं है।
تو اس طرح سے ایف آئی اے کی کارروائی جو ہے وہ شروع ہوتی ہے، اور اس طرح ایف آئی اے کے جو عہدیدار ہیں جیسے انسپیکٹر ہے وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں، اس طرح سے وہاں پہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر اور اس طرح ڈائریکٹر ایف آئی اے وغیرہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ اور ایف آئی اے کا جو طریقہ کار ہے، جب کوئی اپلیکیشن آتی ہے تو اس پہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ وہ ایفیڈیوٹ لیتے ہیں، اور ایفیڈیوٹ کے بعد جو ہے وہ اس کی معاملے کی میٹر کی انکوائری کرتے ہیں۔ انکوائری کرنے کے بعد اگر کوئی شخص ملوث پایا جاتا ہے، جب اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ گناہ گار ہے، تو اس حوالے سے اس کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر دے دیتے ہیں۔ ایک تو یہ تھا کہ بذریعہ ایپلیکیشن آپ ایف آئی اے کو اپروچ کریں، اور دوسرا طریقہ جو ہے وہ یہ تھا کہ ان کا آن لائن کا بھی سسٹم ہے، جیسے کہ نیشنل رسپانس سینٹر جو ہے فار کرائم، سائبر کرائم جو بنے ہیں، اور نیشنل رسپانس سینٹر فار سائبر کرائم جو ہے ان کی ویب سائٹ ہے، جو میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں۔ ویب سائٹ یہ ہے کہ www.nr3c.govt.pk، یہ ان کی سائٹ ہے۔ اور اسی طرح سے اگر کوئی کمپلینٹ وذریعہ ٹیلی فونیکلی کرانا چاہتا ہے تو اس کے لیے 111 ہے، 345 ہے، 786 ہے، اور فردر اس میں ہیلپ لائن ہے سائبر کرائم کے حوالے سے، ریسکیو کے حوالے سے، اور اس میں جو ان کا نمبر ہے وہ یہ ہے 9911، یعنی 9911۔ یہ 3 جو ہیں ان کی سورسیں ہیں کہ اگر کوئی آن لائن کمپلینٹ کروانا چاہتا ہے یا پھر ٹیلی فونیکلی ان سے ایف آئی اے کے جو ونگ ہیں جو ان سے بات کرنا چاہتا ہے، یا اپنی کمپلینٹ شکایت وغیرہ جو ہے وہ درج کروانا چاہتا ہے، تو وہاں پہ یعنی ان کے ذریعے بھی آپ کر سکتے ہیں، یعنی بذریعہ جو ہے سوشل میڈیا کے یا ٹیلی فونیکلی یا ہیلپ لائن کے ذریعے جو ہے بھی آپ کمپلین کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی ایک دفعہ آپ کو لازمی ایف آئی اے کے دفتر کا چکر لگانا پڑتا ہے، تاکہ آپ کا ایف آئی ڈیوٹ جو ہے وہ جمع ہو سکے، اور اس کے بعد جو ہے وہ انکوائری ان کی جو ہے وہ شروع ہوتی ہے۔ دوستو اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے چلتے ہیں کہ بہت سے ہمارے جو معاملات ہیں زیادہ تر کالجز اور یونیورسٹی کے لڑکیوں اور لڑکیوں کے ہوتے ہیں، اسی طرح سے کئی ایک ایسے جو ہیں وہ میٹر سامنے آئے ہیں، اور اس میں کورٹس میں بھی آئے ہیں، اور کئی لوگوں کو اس ایکٹ کے تحت جو ہے وہ سزائیں بھی ہوئی ہیں۔ اور اس میں یہ ہے کہ اسی اپنا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ اگر کوئی شخص کسی کی قابل اعتراض ویڈیو بناتا ہے، یا پھر کوئی فوٹو بنا لیتا ہے اور اس کو بلیک میل کرتا ہے، اس کو ہراساں کرتا ہے، یا اس طرح کی کوئی قابل اعتراض کو ویڈیو کسی کی بنا لی ہے اور اس پہ وہ بلیک میل کرتا ہے، کسی سے پیسے مانگتا ہے، یا پھر وہ ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتا ہے اس کی اجازت کے بغیر، تو اس طرح کے جو سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ اس کے انڈر آتے ہیں، سائبر کرائم کے انڈر آتے ہیں۔ اور اسی طرح سے فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، ایمو پہ، یا پھر اسی طرح کے دیگر جو ہیں فورم، ان پہ کوئی شخص کسی کو گالیاں دیتا ہے، غلط کمنٹس کرتا ہے، اور یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ ایف آئی اے جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے۔ اور اس میں ایکٹ جو ہے دی پریونشن آف سائبر کرائم ایکٹ 2016 جو ہے اس کے تحت جو ہے ساری کی ساری کارروائی ہوتی ہے، اور ایکٹ کے جو سیکشن 20 اور 25 جو ہیں یہ ان معاملات کو ڈیل کرتے ہیں۔ اور اس طرح سے جب کوئی شخص کمپلینٹ لے کے آتا ہے تو ایف آئی اے جو ہے وہ اس پہ فوری جو ہے وہ کارروائی کرتا ہے، اور کارروائی کو آگے کرتے ہوئے اگر تو جو اپنا کمپلینٹ جو ہے وہ سچ ثابت ہوتی ہے تو جو ملزم ہے اس کے خلاف ایف آئی آر ہوتی ہے، اس کا باقاعدہ ٹرائل ہوتا ہے، ٹرائل کے بعد اس کو سزا ہوتی ہے۔ دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، یعنی سائبر کرائم کے حوالے سے، کہ سائبر کرائم سے جو ہے وہ کس طرح سے بچا جا سکتا ہے، کہاں پہ کمپلینٹ ہوتی ہے، اور اس کی جو ہے وہ داد رسی کیسے حاصل ہوتی ہے۔ دوستو آج تک کا ٹاپک جو ہے ہمارا ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، گڈ بائے۔